सुनने देखने वालों को नाम का सलाम पहुँचे। दोस्तों, आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं वो थोड़ा सा तारीख़ी पस मंज़र भी उसमें होगा और मौजूदा हालात ये क्यों इस तरह बने। दोस्तों, पाकिस्तान की वजूद में आने के बाद तीन तबक़ात थे बुनियादी तौर पर जो हुकूमत के कॉरिडोर का हिस्सा थे। ये इसको आप तीन पाए कह सकते हैं। एक जागीरदार थे और दूसरी इंडस्ट्रियलिस्ट थे जो कि अभी अभी उभरने वाले थे, और तीसरी सिविल ब्यूरोक्रेसी, फ़ौजी ब्यूरोक्रेसी अभी इसका हिस्सा नहीं बनी थी। यूँ यूँ वक्त गुज़रता गया, जागीरदार मजबूत होते गए और उनके मुकाबल कारखानादार और कारोबारी तबका ये ज़ोर पकड़ता गया। सिविल ब्यूरोक्रेसी भुट्टो के बाद ये इन्हतात का शिकार होना शुरू हुई, और ये मैं बहुत जल्द बात करूँ, ये तो बाद में करनी चाहिए, लेकिन समझाने के लिए ये नवाज़ शरीफ और ज़रदारी के दौर में सिविल ब्यूरोक्रेसी ने अपना वजूद खो दिया। ये फिर इनकी ज़िंदगी, इनका कैरेक्टर, इनका किरदार, ये इन दोनों पार्टियों की भेंट चढ़ गया। अब सिविल ब्यूरोक्रेसी नहीं रही, वो एक बाज़गुज़ार मुलाजिम के तौर पर रह गई है। हाँ तो दोस्तों, ये दो कॉरिडोर से, और फिर तीसरी एस्टेब्लिशमेंट का नाम मैं नहीं लूँगा क्योंकि मुझ में इतनी ताब नहीं है कि मैं मसाइब बर्दाश्त कर सकूं। आपको बात समझ आनी चाहिए। तो हाँ दोस्तों, फिर ये अवाम हमेशा एक मछली का तालाब रहे हैं जिसमें जागीरदार भी जब उनको बारी दी जाती थी वो अपना शिकार कर लेते थे, और फिर दूसरा तबका कारोबारी और कारखानादार ये भी अपनी वक्त आने पर जब बारी मिलती तो ये भी मछली का शिकार कर लेते। मछली में कहाँ ताकत थी कि वो इन दोनों का सामना करते। चुनांचे ये खेल चलता रहा, दर पर्दा एक दूसरे के दोस्त हों ना हो, बहरहाल मछलियों के शिकार में ये दोनों बहुत अर्सा तक तालाब से खून निकालते रहे, पीते रहे। फिर ये ब्यूरोक्रेसी तो यहाँ से निकल गई। फिर तीसरा कॉरिडोर वो बज़ाहिर दरपर्दा रहा, महकमा ज़राअत, वो इनको अपने साए में रखता रहा। जब तक ये उनके साए में रहे सियासतदान, तो कारोबारी हुकूमत बहुत चलता रहा। ज़रदारी ने कुछ अपने दौर में कोशिश की कि महकमा ज़राअत को थोड़ा सा झटका दिया जाए, लेकिन क्योंकि ज़रदारी की सियासत जो थी या जो भी कुछ था वो कतई तौर पर ज़ाती मफादात से मुंसलिक था और अवाम उसके पीछे नहीं खड़ी थी, इसलिए वो जल्द हार मान गए और उन्होंने बाज़दार होना कबूल किया। इसी तरह नवाज़ शरीफ ने कोशिश की कि महकमा ज़राअत को आँख दिखाए, और इसमें इसको बहुत ज़िल्लत बर्दाश्त करनी पड़ी, इसलिए कि उसके मफादात कतई तौर पर पार्टी के भी नहीं थे बल्कि अपने ज़ाती, कतई तौर पर महज ज़ाती थे। इसलिए उसको न सिर्फ झुकना पड़ा बल्कि रसवाई भी उठानी पड़ी। अब ये हालात, अब ये शिफ्ट हुए मुशर्रफ दौर से, अब हम आगे निकलते हैं तो ये दोनों पार्टियां, दो जो शिकारी थे, नून लीग और पीपल्स पार्टी, इन्होंने अपने अपने अलायंस बनाया और वो एक छतरी तले एक कामयाब असूल के तहत बारी बारी जो भी जितना मछली निकाल सकते निकाले, मछलियों को ये खाते रहे। फिर अचानक एक तीसरा करैक्टर नमूदार हुआ, और वो करैक्टर था पीटीआई,
وہ کریکٹر دراصل پی ٹی آئی بھی نہیں تھی، وہ کریکٹر تھا عمران خان۔ عمران خان نے آ کے اس مچھلی کے تالاب کو اکٹھا کیا، مچھلیوں کو، اور ان کو زندہ رہنے کی قوت، صحیح اور شعور دیا۔ پھر یہ مچھلیاں جو شکار ہوتی تھیں، انہوں نے اس آسانی سے شکار ہونے کو قبول نہ کیا، اور یہ ایک نئی تحریک کی داغ میں ڈالی۔ اور اس تحریک میں ان تینوں جو عناصر تھے، نون لیگ، پیپلز پارٹی، ان کے الائنسز، اور محکمہ زراعت، یہ ان تینوں کو پہلے پہلے زد پڑی، اور یہ خدشہ پہلی بار ابھرنے لگا کہ اگر یہ تحریک کامیاب ہو گئی تو پھر بہت سو کا نقصان ہوگا۔ اور اس طرح پھر ہم 1918 میں ایک عمران گورنمنٹ کی صورت میں ایک نیا ہم نے سینیریو دیکھا، اور شروع ہی سے یہ کوشش کی جاتی رہی کہ اس کو ناکام بنایا جائے، اور دور اندیش غیر ممالک نے، جن کی نظر ہمارے جیسے محتاج ملکوں پر پڑی رہتی ہے، انہوں نے پہلے بھانپ لیا تھا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو نہیں ہونا چاہیے، اور انہوں نے سب اکٹھے مل کر اس نظام کو، اس نئے حکمران کو ناکام بنانے کی صحیح، اور وہ اس میں کامیاب رہے۔ نہ تو عدالتوں کو انصاف دینے پر میں انصاف انہوں نے دیا، دیتے رہے، اور لاہور ہائی کورٹ خاص طور پر اس سلسلے مشہور ہے کہ انہوں نے انصاف صدیق جان کی زبان میں انصاف مہیا کیا اور بر وقت کیا۔ اس سلسلے میں پہنچے بغیر ہمیں اس کا برملا اعتراف ہے کہ عدالتوں نے انصاف کیا اور بر وقت کیا، اور انہوں نے عوام کے دل میں بہت اچھی جگہ پائی ہے۔ دوستوں، اس کے بعد پھر یہ ہٹنا بالکل نوشتہ دیوار بن چکا تھا۔ اب جو نئی صورتحال پیدا ہو رہی ہے، اس میں جو بھی ہمارے بیرونی آقا ہیں، ان کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے۔ اگر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، کامیابی کے لیے انہوں نے سب سے پہلے جو بنیاد رکھی ہے وہ یہ کہ اس کی معیشت کو اس سطح پر لایا جائے کہ یہ زندہ نہ رہ سکے۔ پھر اس کو ہمارے بازو میں آنا ہوگا، پھر میں اس کو بتائیں گی کہ اس کو کیا کرنا ہے، اور ہم اس سٹیج پر پہنچ چکے ہیں کہ جو گروتھ ریٹ 6% ہوئی تھی، اب وہ کاغذات میں 6%، کیونکہ اس گورنمنٹ نے وہ ڈیٹا شیئر کیا ہے، ریلیز کیا، تو اب اس میں شک نہیں ہے۔ تو ایک تو معاشی طور پر ہمارا سانس بند کرنا ہے، انہوں نے جو لگتا ہے کہ ہونے لگا ہے یا کیا جا چکا ہے۔ اس کے بعد پھر ہم ان کی شرائط پر چلیں گے۔ ان کی شرائط کیا ہوں گی؟ چائنا اور رشیا سے دوری، ہندوستان کی غلامی، اور پھر ان کے مقاصد پورے ہوں گے۔ اور اگر وہ کامیاب نہیں ہوتے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ایک آزاد پاکستان ہوگا، اور یہ جو پاور کوریڈورز ہیں، جو بھی ہیں سیاسی جماعتیں ہیں، یہ دو پولز ہیں، یہ جب ان سے نکلے گا پاکستان، تو پھر اس کو ایک نئی دنیا نظر آئے گی، جس کا چائنا، رشیا، ایران، ٹرکی، ممکنہ طور پر سعودی عرب، یہ اس کے مزار ہوں گے، اور پھر معیشت بھی ترقی کرے گی، اور عوام بھی خوشحال ہوں گے، اور ایک صحیح طور پر آزاد سیاسی نظام وہ بھی قائم ہوگا۔ یہ دونوں کشمکشیں جاری ہیں، دیکھیں کس کو ثبات ملتا ہے۔ یہ ابھی آنے والے دنوں میں ظاہر ہونا شروع ہوگا، لیکن ہوگا تو وہی جو اللہ تعالیٰ چاہے گا۔